अस्सलाम वालेकुम, ये है आईना और मैं हूं मोहम्मद ताहिर। आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल दिगरगू है। इंडिया बहुत गहराई से इसका जायज़ा ले रहा है। ये हमारा पहला मौजू है। दूसरा मौजू होगा गिलगित बिल्तिस्तान के इंतखाबी नताइज आ गए हैं। काफ़ी इसमें सबक मौजूद है, डील भी है और ढील भी। तहरीक इंसाफ के लिए भी बहुत कुछ है और हुकूमत के लिए भी बहुत कुछ। ये हमारा दूसरा मौजू होगा। तीसरा मौजू हम बनाएंगे इस्माइल दाहिरी को, जिन्हें लारकाना की सेंट्रल जेल से ट्रॉमा सेंटर लारकाना लाया गया है। हालत बहुत ख़राब है। कहा जा रहा है कि उन्हें बदतरीन तशद्दुद का सामना करना पड़ा है। नफ्सियाती हालत उनकी बहुत ख़राब है। इस्माइल दाहिरी कौन है, ये एक अहम तरीन मौजू है। बाद के दिनों में ये ज़ेर बहस आएगा कि इस्माइल दाहिरी की शख्सियत कितने पुरस्कार राजों की अमीन है। मुख्तसरन इसका जायज़ा लेंगे। चौथा हमारा मौजू है ईरान इसराइल के एक दूसरे पर हमले दिलचस्प तौर पर अमेरिका के कहने पर बंद हो गए। ईरान ने अमेरिका की बात मानी है। काफ़ी दिलचस्प बात है। ये हमारा चौथा मौजू होगा। इसको हम आखिर में ज़ेर बहस लाएंगे। पहले मौजू की तरफ बढ़ते हैं। आज़ाद कश्मीर के हालात इंतहाई ख़राब है। आज़ाद कश्मीर में 3 साल कबल एक जॉइंट एक्शन अवामी कमेटी बनी थी, जिसको JAAC भी कहा जाता है। JAAC दरअसल 3 साल कबल कुछ अवामी मुतालबात, अवामी हुकूक के मुतालबात पर कायम हुई थी। पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत ने मुख्तलिफ अदवार में JAAC से मुज़ाकरात भी किए और कुछ मामलात पर इत्तिफाक किया। अब जॉइंट एक्शन कमेटी ये कह रही है कि हमसे मुख्तलिफ अदवार में होने वाले मुज़ाकरात में जो मुआहदे हुए थे और जो वादे किए गए थे वो पूरे नहीं हो सके। ताज़ा तरीन जो पस मंज़र है जिसमें ये आज़ाद कश्मीर के हालात ख़राब हो रहे हैं, वो मैं मुख्तसरन आपके सामने रख देता हूँ और इसकी संगीनी के हवाले से कुछ ऐसे ज़ाविये आपके सामने रखना चाहूँगा कि जिससे ये अंदाज़ा हो सके कि हम किन मंतकों में दाखिल हो गए हैं और पाकिस्तान किन मुस्तकबिल के हवाले से अंदेशों से दो चार है। जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का जो हालिया तनाज़ा सामने आया वो दरअसल उन 12 खुसूसी नशिस्तों के हवाले से है जिस पर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का कहना ये है, मुतालबा ये है कि 12 खुसूसी नशिस्तें जो मुल्क भर से मुसल्लत कर दी जाती है आज़ाद कश्मीर पर, इसे ख़त्म किया जाए। दरअसल ये किसी भी हुकूमत साजी के लिए फ़ैसला कुन 12 नशिस्तें होती है खुसूसी, और ये खुसूसी नशिस्तें आम तौर पर पाकिस्तान में जो फ़ैसला साज़ क़ुव्वतें हैं वो इसका फ़ैसला कर लेती है और किसी भी पार्टी को अपनी हुकूमत साजी के लिए जो हिंसा शुरू करना होता है वो एक से शुरू करना होता है, जबकि जो मौसर क़ुव्वतें कोई हुकूमत बनाना चाहती है तो 12 के हिंसे से शुरू करती है, यानी 12 तक उनके पास नशिस्तें जेब में होती है और 13वीं नशिस्त से वो अपनी गिनती का आगाज़ करते हैं। तो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का ये बड़ा मुतालबा रहा है कि एक बंदरबाट है, इसको ख़त्म किया जाना चाहिए। अब जबकि आज़ाद कश्मीर में 27 जुलाई को इंतखाबी शेड्यूल का ऐलान किया गया था, तो 5 जून से कुछ तब्दीलियाँ रूनुमा हुई। 27 जुलाई का इंतखाबी शेड्यूल सामने आ चुका था। ऐसे में जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी पर 5 जून को पाबंदी लगा दी गई, इसे कलअदम करार दे दिया गया। आज़ाद जम्मू कश्मीर एंटी टेररिज्म एक्ट 2014 की सेक्शन 12 के तहत जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी को मफाद आम्मा के खिलाफ गर्दानते हुए कलअदम करार दे दिया गया। जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी इंतहाई मौसर अवामी हिमायत रखती है और आज़ाद जम्मू कश्मीर के मैंने 3 मुख्तलिफ सहाफ़ियों से बात की। उन्होंने बताया कि ये आज़ाद जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में बेइंतहा पज़ीराई रखते हैं। एक तो मजमूई तौर पर पूरे आज़ाद कश्मीर में उनको हिमायत हासिल है, मगर जो 4 इनके मजबूत हलके हैं उनमें मुज़फ़्फ़राबाद जो दारुल हुकूमत है वो मुकम्मल इनकी गिरफ्त में है। पूंछ का कहा जाता है कि वो इनकी गिरफ्त में है। इसी तरह एक सधोलती का इलाका कहा जाता है और एक कोटली कहा जाता है कि मुकम्मल ये जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी है वो इस पर गिरफ्त रखती है। इसके अलावा जो एक अमूमी अवामी पज़ीराई है, इसके बावजूद इस जमात को कलअदम करार दे दिया गया और
माजी करीब में पिछले 3 साल के जो मुशाहिदे हैं हमारे सामने वो ये कि इनके तमाम एहतजाज इंतहाई मौसर साबित होते रहे हैं। अब ज़रा तरतीब से आप देखिए 5 जून को इस जमात को कलअदम करार दे दिया गया, जबकि 5 जून से पहले ही अवामी एक्शन कमेटी 9 जून को असेंबली के सामने मुज़फ़्फ़राबाद में एक धरने के प्रोग्राम का ऐलान कर चुकी थी और ये जो धरना था ये इन 12 खुसूसी नशिस्तों के हवाले से था। और जो ताज़ा कॉन्टेक्स्ट है वो ये कि चूँकि 27 जुलाई को इंतखाबात होने थे तो ये जो 12 नशिस्तें हैं उसका मामला ये इंतखाबात से पहले फैसल करना चाह रही थी। इस दौरान सुप्रीम कोर्ट में इस केस को ले जाया गया। सुप्रीम कोर्ट से वही फैसला आया जो हमेशा पाकिस्तान में हालिया दिनों में आते रहे हैं, यानी मौसर क़ुव्वतों की तशरीह के मुताबिक, उनकी ख्वाहिश के मुताबिक वो फैसला आया। अवामी एक्शन कमेटी ने उस राय को मुस्तरद कर दिया जो सुप्रीम कोर्ट से आई है। अब 5 जून को कलअदम करार दिए जाने के बाद 6 जून को हालात ख़राब होना शुरू हो गए और वो हड़ताल या धरना जो 9 जून को अभी होना था, एक रोज़ बाद मुज़फ़्फ़राबाद में असेंबली के सामने, वो 7 जून से ही एक एहतिजाजी शक्ल में क़ब्ल अज़ वक़्त शुरू हो गया। रावलाकोट मरकज़ बना, रावलाकोट जहाँ अवामी एक्शन कमेटी ने मौसर एहतिजाज किया, इसके नतीजे में पुलिस के साथ उनकी झड़पें हुई, रेंजर्स को तलब करना पड़ा और उसके बाद के जो विजुअल्स हैं, जो वीडियोज़ हैं, वो अलग-अलग कहानी सुनाती हैं। हुकूमत के अलग दावे हैं, अवामी एक्शन कमेटी के अलग दावे हैं, वीडियोज़ यहाँ से भी है, वीडियोज़ वहाँ से भी हैं और तमाम वीडियोज़ अपनी-अपनी कहानी सुना रही है। ये भी बताया जा रहा है कि इस हवाले से जो दावे किए जा रहे हैं वो दावे इंतहाई ख़तरनाक हैं। मैं इन दावों को या दोहराना इसलिए नहीं चाहता कि शायद ये कौमी मफाद में ना हो, लेकिन अवामी एक्शन कमेटी जिन वीडियोज़ को सामने रख रही है और उसके साथ जो दावे कर रही है वो उन दावों से बिल्कुल मुख्तलिफ और मुतज़ाद है जो वहाँ की इंतज़ामिया कर रही है। वहाँ 2 अफ़सरान पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है और जिन 2 अफ़सरान के नाम ले लेकर तकरीरें की जा रही है, माज़ी करीब में ऐसी कोई मिसाल नहीं है। हालिया दिनों में ऐसा लगता है कि पाकिस्तान के मौसर हलकों के मुख्तलिफ किरदार अब अवामी मौज़ूआत का हिस्सा बन चुके हैं और इसकी कोई परवाह नहीं की जा रही कि इसकी हसासियत कितनी है और पाकिस्तान के कौमी इदारे भी इस पर कोई गौर व फ़िक्र नहीं कर रहे कि वो आखिर कहाँ तक आ चुके हैं और अवाम में उनका जो ज़िक्र है वो किन अल्फाज से होने लगा है। बहरहाल इस जुमरे मोतज़ा से क़त्ए नज़र यहाँ पर जो हालात है आज़ाद कश्मीर में वो इंतहाई ख़तरनाक है और हमें इसकी हसासियत पर गौर करते हुए तवज्जो देनी चाहिए कि भारत की निगाहें इस पर मरकूज़ हैं। बहुत गहरी वो खुदबीन से यहाँ के हालात को भारत देख रहा है और हमें ऐसी मुमासलतें नहीं पैदा करनी चाहिए कि आज़ाद कश्मीर के हालात को मकबूज़ा कश्मीर से मुशाबह करार दिया जाए। इस हसासियत और इस नज़ाकत का एहसास करते हुए आज़ाद कश्मीर के मामलात को मुज़ाकरात के ज़रिए हल करना चाहिए। अगले कई दिनों तक ये मौज़ू बरकरार रहेगा, हम भी इस पर गुफ्तगू करते रहेंगे। जेएसी ने जो एहतिजाज की कॉल दी है 9 तारीख की, कल वो हालात सामने आएंगे कि आखिर ये एहतिजाज किस रूप में ढलता है। बहुत ही बुरे तरीके से जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी को बिल्डोज करने की कोशिश भी की जा रही है, लेकिन ऐसा लगता है कि आज़ाद कश्मीर का ये एहतिजाज पाकिस्तान के बाकी इलाकों से कदरे मुख्तलिफ साबित होगा इंतज़ामिया के लिए। हम इस पर बाद में बात करते रहेंगे। दूसरे मौजू की तरफ चलते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी नताइज आना शुरू हो गए हैं, काफ़ी सारे नताइज आ गए हैं। जो गैर सरकारी नताइज सामने आए हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। पीपल्स पार्टी ने 9 नशिस्तें अब तक हासिल की है। 24 नशिस्तें हैं कुल गिलगित बल्तिस्तान की, उनमें से 9 नशिस्तें पीपल्स पार्टी के हिस्से में आई है। आज़ाद जो अरकान है वो अब तक 8 नशिस्तों पर है। एक नशिस्त और बताई जा रही है, ये 9 हो जाएंगी और नून लीग ने 4 नशिस्तें हासिल की है। तीसरे नंबर पर है आज़ाद अरकान, दूसरे नंबर पर है। चौथे नंबर पर मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन को भी एक नशिस्त मिली है। अभी कुछ नशिस्तों के नताइज आना बाकी है, लेकिन ये जो तादाद है 24 जनरल नशिस्तों में से जो ये हासिल की गई है, इसमें पीपल्स पार्टी दौड़ में सबसे आगे है। अब पीपल्स पार्टी ने गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाब को जीता नहीं है, बल्कि जाहिर है कि जिस तरह कई साल पहले जब आसिफ अली जरदारी साहब ईवान सदर में पहली सदारत को इंजॉय कर रहे थे अपनी, तो उन्होंने कुछ सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए जब उनकी
بدترین حالت کا بتایا گیا کہ عوامی سطح پر کیا حالت ہو رہی ہے، اور اس کے بعد وہ حالت خراب سے خراب تر ہوئی ہے، بد سے بدتر ہوئی ہے، یہاں تک کہ اندرون سندھ میں بھی پیپلز پارٹی اس طرح کی پوزیشن پر نہیں ہے، تو گلگت بلتستان میں تو بالکل بھی نہیں ہے، مگر ظاہر ہے وہ نشستیں لے رہی ہے، اور وہ کیسے لے رہی ہے وہ اس کا سب کو اندازہ بھی ہے۔ تو صدر زرداری صاحب نے یہ کہا تھا کہ ہم الیکشن لڑیں گے نہیں، ہم الیکشن خرید لیں گے۔ تو بہرحال گلگت بلتستان میں جو کچھ ہوا ہے الیکشن سے پہلے، الیکشن کے دوران اور الیکشن کے بعد نتائج کے اندر، وہ سب کچھ معلوم ہے۔ 24 جنرل نشستوں میں رات گئے کوئی 17 سے 18 نشستیں ایسی تھی جس میں پی ٹی آئی کے جو آزاد امیدوار تھے وہ دوڑ میں سب سے آگے تھے۔ اس کا اعلان کیا جا رہا تھا، لوگوں کو معلوم تھا، پھر اچانک یہ نشستیں آگے پیچھے ہونا شروع ہو گئی۔ یہ 8 فروری کا پارٹ 2 تھا، مگر انتہائی مہارت سے تھا، کیونکہ اس دفعہ فارم 45 کو کسی کے حوالے اس وقت تک نہیں کیا گیا تھا جب تک کہ اسے فارم 47 کے ساتھ ایک مطابقت کی شکل نہ دی جائے۔ البتہ پیپلز پارٹی کو اعتراض ہوا جب کچھ نتائج رکنا شروع ہوئے۔ پیپلز پارٹی ایک ڈیل میں تھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اور گلگت بلتستان کے حوالے سے انہیں کوئی یقین دہانیاں کرائی گئی تھی، چنانچہ بلاول بھٹو صاحب نے رات گئے کوئی ایک فون کال کی ہے، کہاں کی ہے اس کے بارے میں تو ظاہر ہے بتایا نہیں جا سکتا، لیکن اس کال کے بعد جہاں نتائج رکے ہوئے تھے وہ نتائج آنا شروع ہو گئے۔ اس دوران پی ٹی آئی خاموشی کی چادر اوڑھے سوتی رہی، اس کی قیادت خاموش رہی۔ البتہ جو گلگت بلتستان کے جو حلقے تھے وہاں پر پی ٹی آئی کا ورکر انتہائی متحرک تھا، چارج تھا۔ اب جو بنیادی بات ہے گلگت بلتستان کے حوالے سے سمجھنے کی، وہ یہ کہ اسے کچھ تجزیہ کار ایک کیس اسٹڈی کہہ رہے تھے، اور یہ باور کرا رہے تھے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ مستقبل میں جو سلوک ہوگا اس کی جھلک ہمیں ان انتخابی نتائج میں سامنے آ جائے گی۔ 3 سبق بالکل واضح ہیں۔ پہلا سبق تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو یہ واضح پیغام دیا گیا ہے کہ اس نظام سے، اس بندوبست سے، ان حالات میں اور ان قیادتوں کے ساتھ جو موجودہ نظام کو چلا رہی ہے انہیں کچھ بھی نہیں ملے گا، اور جو کچھ وہ حاصل کر رہے ہیں وہ ایسی صورتحال میں حاصل کر رہے ہیں کہ جس کو اوائڈ نہیں کیا جا سکتا، جس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، چنانچہ انہیں نظام کے اندر کچھ نشستیں ایسی دے دی جاتی ہے جہاں وہ مینیجبل نہیں ہوتے۔ یہ پہلا نتیجہ ہے جو اس کیس اسٹڈی میں سامنے آ رہا ہے۔ دوسرا جو نتیجہ ہے وہ یہ کہ پی ٹی آئی سب سے بڑی سیاسی حقیقت ہے۔ اگر آپ دیکھیں گلگت بلتستان کے انتخابات کو، تو عام طور پر یہاں ایک ٹینڈنسی ہوتی ہے کہ جو وفاقی حکومت ہوتی ہے انہی کے حق میں انتخابی نتائج ہوتے ہیں، مگر پی ٹی آئی رجحانات میں اور ووٹوں کی برتری کے حوالے سے چھائی ہوئی تھی، اس کے باوجود کہ وہ ریاستی سطح پر بدترین ظلم سہ رہی ہے۔ تو آخر اتنے بدترین حالات میں پی ٹی آئی 18 نشستوں پر اگر سبقت لے رہی ہو، چاہے بعد میں جو کچھ بھی ہوا ہو، تو یہ ناقابل یقین معاملہ ہے۔ اس سیاسی حقیقت کو جھٹلایا نہیں جا سکتا، اور جبر کی اس کڑی دھوپ میں پی ٹی آئی کے سیاسی وجود کو نہ پگھلایا جا سکنا یہ ثابت کرتا ہے کہ مستقبل پی ٹی آئی کا ہی ہے، اور یہ بات پیپلز پارٹی بھی سمجھتی ہے اور پی ایم ایل این بھی سمجھتی ہے، اور یہ کیسے سمجھتی ہے اس کا ذکر میں بھی بعد میں کروں گا۔ تیسرا جو نتیجہ ہے وہ یہ کہ عمران خان کو عوام کی نظروں سے مکمل مخفی کر دیا گیا ہے، جیل میں ہے وہ، اور جیل میں بھی اس حال میں ہے کہ وہ اپنے پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو ملاقات کے لیے بلا نہیں سکتے، ان کی کسی سے بات چیت نہیں ہوتی، وہ اپنی پارٹی کو ہدایت نہیں دے سکتے، انہیں یہ تک سہولت حاصل نہیں ہے کہ وہ جو پی ٹی آئی کے رہنما ان سے جا کر خیبر پختونخوا کی حکومت کے حوالے سے کوئی مشورے لینا چاہتے ہیں تو انہیں اس کے لیے بھی اجازت نہیں ملتی، اس کی فیملی کو بھی ملاقات نہیں کرنے دی جاتی۔ اس کے باوجود عمران خان عوام کے ذہنوں پہ چھائے ہوئے ہیں، اور بنیادی حقیقت انہی کے شخصیت کے گرد گھومتی ہے، پاکستان کی تمام سیاسی حقیقتیں انہی کی شخصیت کے گرد گھومتی ہے، یا ان کی مخالفت کے محور میں ہوتی ہے یا ان کی حمایت کے محور میں ہوتی ہے۔ یہ وہ بنیادی حقیقت ہے جسے پاکستان میں کوئی بھی شخص جھٹلا نہیں سکتا، چاہے وہ عمران خان کا حامی ہو یا عمران خان کا مخالف ہو۔
یہ 3 بنیادی نتائج ہے جو گلگت بلتستان کے انتخابی منظرنامے سے واضح ہوتے ہیں۔ اگر اس کو کسی نے کیس اسٹڈی بنایا ہے تو بھی وہ ان 2 نتائج کو نہیں جھٹلا سکتا جو پی ٹی آئی کی سیاسی حقیقت اور عمران خان کی شخصیت کے حوالے سے ہیں، اور یہ حقیقت پی ٹی آئی نہیں جھٹلا سکتی کہ موجودہ نظام سے وہ کچھ بھی کشید نہیں کر سکتے اور انہیں اس موجودہ بندوبست سے کچھ بھی نہیں ملے گا۔ گلگت بلتستان کے انتخاب میں کیا ہوا، اگر اس کا کوئی اندازہ لگانا چاہے تو کسی بھی باخبر حلقے سے آپ معلوم کر سکتے ہیں۔ ایک رات قبل تک پی ایم ایل این اور کے حلقے یہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں گلگت بلتستان دیا جا رہا ہے اور آزاد کشمیر پیپلز پارٹی کو دیا جا رہا ہے۔ کوئی انتخابی عمل، کوئی عوامی مینڈیٹ، کوئی ووٹ کی عزت یا کوئی نمائندگی کا اصول یا موجود نہیں تھا۔ یہ بندر بانٹ تھی اور بندر بانٹ ہی کے ذریعے اس کا فیصلہ ہوا ہے۔ تو بنیادی طور پر پیپلز پارٹی نے جو 9 نشستیں حاصل کی ہے اس سے یہ واضح ہوا ہے کہ پی ایم ایل این کے حلقوں میں یہ جو بات موجود تھی کہ گلگت بلتستان ان کے پاس ہوگا اور آزاد کشمیر پیپلز پارٹی کے پاس ہوگا، یہ کہیں سے جو جہاں سے بھی کنوے ہوا تھا یہ نتیجہ ان کا غلط تھا، اور اس وقت پیپلز پارٹی کو حکومت کی پوزیشن پر لا کھڑا کیا گیا ہے۔ اور ثابت اس سے یہ ہوتا ہے کہ یہ ڈیل اس طرح تھی کہ انتخابی نتائج آنے کے بعد اگلے روز شہباز شریف صاحب ایک وفد کے ہمراہ آصف علی زرداری کے پاس چلے گئے اور بجٹ کی تاریخ طے کرنے لگے اور بجٹ کے معاملات طے کرنے لگے۔ ثابت یہ ہوتا ہے کہ بجٹ میں جو متنازع فی معاملات تھے اور جس پر سندھ حکومت یا آصف علی زرداری صاحب یا بلاول بھٹو صاحب کچھ چیزوں کو اٹکائے ہوئے تھے، وہ معاملہ گلگت بلتستان کے انتخابی نتائج پر انحصار کرتا تھا۔ اسی لیے انتخابی نتائج کے فوراً ہی بعد شہباز شریف صاحب نے زرداری صاحب کی طرف رخ کیا، ایوان صدر وہ تشریف لے گئے اور وہاں بالآخر اگلے دنوں کے معاملات طے ہوئے اور پھر یہ خبر سامنے آ گئی کہ اب وفاقی جو بجٹ ہے اس کے پیش کیے جانے کی جو تاریخ ہے وہ طے کر لی جائے گی۔ اس سے اندازہ ہو رہا ہے کہ معاملات کیسے طے کیے جا رہے ہیں، مگر اس سے یہ بھی اندازہ ہو رہا ہے کہ گلگت بلتستان کے انتخابی نتائج کو پیپلز پارٹی نے اپنے حق میں موڑنے کے بعد بجٹ کی منظوری کو جس طرح اس پر موقوف رکھا تھا، وہ بجٹ کی منظوری کے بعد کیا نتائج دے گی اور یہ پورا رویہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے کیا ثابت کرے گا اور اسٹیبلشمنٹ کو کہاں دھکیلے گا، اس کے بارے میں ابھی اندازے لگانا قبل از وقت ہوگا۔ مگر بہرحال آزاد کشمیر کا انتخاب سر پر ہے اور وہاں حالات بہت برے ہیں، دگرگوں ہیں۔ ادھر گلگت بلتستان کے بعد جو بنیادی مسئلہ ہے وہ بجٹ کا ہے، اور بجٹ میں جو بنیادی مسائل ہے وہ یہ کہ وفاق 1700 ارب روپے کا جو دفاع ہے، یہ بجٹ ہے، وہ صوبوں پر ڈالنا چاہ رہا ہے اور صوبوں میں اس کی تقسیم ہوگی۔ سندھ نے اس پر اتفاق کر لیا ہے اور یہی وہ مسئلہ تھا جو گلگت بلتستان کے انتخابی عمل سے جڑا ہوا تھا۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جو ہے وہ بھی صوبوں کو دے دیا جائے گا اور صوبے اپنے بجٹ سے اس کو مینیج کریں گے۔ پنجاب اس پروگرام کو ختم کر دے گا، سندھ میں یہ صوبائی حکومت کے سر پر آ پڑے گا یہ پورا بجٹ۔ دیکھنا یہ ہے کہ سندھ اس کو کیسے نمٹاتا ہے۔ تو جو بنیادی معاملات ہیں وہ فنڈز کی تقسیم کے ہیں اور گلگت بلتستان کے انتخاب کے بعد بجٹ کی منظوری سے یہ سامنے آئیں گے۔ وقت کی تنگی کے باعث میں آپ کو مختصراً بتا دوں کہ اسماعیل ظاہری ایک ایسی شخصیت ہے جو آصف علی زرداری اور محترمہ فلیال تالپور صاحبہ کے انتہائی قریب رہی ہیں۔ انہیں دبئی میں مقیم رکھا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ وہ پاکستان نہیں آئیں گے، وہ خاموشی سے پاکستان آئے، اس کے بعد یہ اٹھا لیے گئے۔ اس دوران انہوں نے ایک گفتگو میڈیا کے سامنے کی اور بے نظیر کے قتل کے حوالے سے کچھ ایسی باتیں کہی جو آصف علی زرداری صاحب اور ان کے خاندان کے لیے انتہائی تکلیف دہ ثابت ہو سکتی تھی۔ بہرحال وہ اچانک اٹھا لیے گئے، گرفتار کر لیے گئے اور وہ لاڑکانہ کی جیل میں تھے، سینٹرل جیل میں تھے۔ یہ بھی بہت کم لوگوں کے علم میں تھا۔ کافی لوگ یہ معلوم کرتے رہ گئے کہ اسماعیل ظاہری آخر گرفتار کیے جانے کے بعد یا مشکوک طور پر اٹھائے جانے کے بعد کہاں پہنچائے گئے ہیں۔ اب 2 روز قبل یہ معاملہ اس طرح گرا کشا ہوا ہے کہ انہیں انتہائی دگرگوں حالت میں، انتہائی بدتر حالت میں، جب وہ زندگی اور موت کی کشمکش میں تھے، لاڑکانہ کے ٹراما سینٹر میں لایا گیا ہے۔ اسماعیل ظاہری کا معاملہ انتہائی خطرناک رخ اختیار کر جائے گا اور اس سے جڑے کچھ معاملات میں بعد میں زیر بحث لاؤں گا، وقت ہمارے پاس بہت کم ہے۔ دلچسپ طور پر یہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ پاکستان نے
ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग बंदी करवाई थी और अब अमेरिका ईरान और इसराइल के दरमियान जंग बंदी करवा रहा है और दोनों मुल्कों ने जो जंग बंदी की है हालिया दिनों में जंग बंदी तोड़ने के बाद जो एक दूसरे पर एक दो अटैक किए हैं, उन एक दो अटैक्स के बाद अभी जो ताज़ा तरीन ऐलान हुए इसराइल की तरफ से और ईरान की तरफ से कि वो एक दूसरे पर हमले रोक रहे हैं, वो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के कहने पर कर रहे हैं। ये एक दिलचस्प पैराया है, यानी ईरान और अमेरिका के दरमियान गुफ्तगू के चैनल्स खुले हुए हैं मगर मुज़ाकरात नहीं हो रहे। क्यों नहीं हो रहे? इसकी एक बहुत ही पुरपेच कहानी है, पेचीदगियाँ इसमें दोनों के अपने अपने डोमेस्टिक ऐसे हालात हैं कि जिसमें ये जिस किस्म के मामला चाहते हैं वो मुमकिन ही नहीं है। इसलिए जंगबंदी के बावजूद जंगबंदी में तोसी की जा रही है और मुआहिदे पर मुज़ाकरात होने के बावजूद मुआहिदा नहीं किया जा रहा। ये एक बड़ा अजीब और पेचीदा मौज़ू है, इसको फिर किसी वक़्त ज़ेर बहस लाएँगे। आज के लिए यही कुछ। मोहम्मद ताहिर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।